उमरो अपनी धुन में मस्त गुनगुनाता हुआ चला जा रहा था कि एक आवाज़ सुनकर वो ठिठक कर रुक गया। इसे यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने इसके नाम से इसे पुकारा हो। वो हैरानी से इधर उधर देखने लगा, मगर हर तरफ वीरान पहाड़ियों का सिलसिला फैला हुआ था। वहां इसे दूर दूर तक कोई दिखाई न दिया, तो इसने इस आवाज़ को अपना वहम समझा और एक बार फिर चलने लगा। उमरो यार, मेरी बात सुनो उमरा यार। अचानक उमरो को वही आवाज़ फिर सुनाई दी, तो उमरो बेइख्तियार उछल पड़ा। इस मर्तबा इसे आवाज़ वाज़े तौर पर सुनाई दी थी। आवाज़ किसी लड़की की थी। इस आवाज़ में बेपनाह कर्ब था, जैसे वहाँ कोई लड़की जख्मी पड़ी हो और वो बामुश्किल उमरो को पुकार रही हो। कौन है यहाँ? ये किसकी आवाज़ है? उमरो ने चारों तरफ देखते हुए हैरत से कहा, क्योंकि इसे आवाज़ तो सुनाई दे रही थी, लेकिन वहाँ कोई दिखाई नहीं दे रहा था। ये शुमाली पहाड़ी इलाका था। इन दिनों सरदार अमीर हमजा और अफरा सयाब की फौजों के दरमियान खामोशी थी। इसलिए उमरो सुबह सवेरे उठकर इस पहाड़ी इलाके में घूमने फिरने के लिए आ जाता था। किसी वीरान पहाड़ी गार में बैठकर वो अपनी जंबील में मौजूद दौलत का हिसाब लगाता और फिर वहाँ घंटों अपनी दौलत बढ़ाने के बारे में सोचता रहता था। इसका बस नहीं चलता था, वरना वो सारी दुनिया की दौलत इकट्ठी करके अपनी जंबील में डाल लेना चाहता था। अब भी वो कई घंटों बाद एक पहाड़ी गार से अपनी दौलत का हिसाब करता हुआ निकला था और वो वापस लश्कर की तरफ जा रहा था। गार से निकलकर वो थोड़ी ही दूर गया था कि इसे लड़की की आवाज़ सुनाई दी और वो रुक गया। हैरत है, मुझे तो यहाँ कोई दिखाई नहीं दे रहा, फिर ये आवाज़ किसकी थी? इसने चारों तरफ देखते हुए कहा। वो इस वक्त मैदानी इलाके में मौजूद था, जहाँ काफ़ी फासले पर पहाड़ियाँ और टीले थे, मगर इसके इर्द गिर्द कोई चट्टान या ऐसी जगह नहीं थी जहाँ इसके ख्याल के मुताबिक कोई हो सकता था। जबकि उमरों ने जिस लड़की की आवाज़ सुनी थी, इसे यूं महसूस होता था जैसे वो लड़की इससे चंद कदमों के फासले पर ही मौजूद हो। मैं तुम्हारे सामने हूँ उमरो अयार, वही आवाज़ फिर सुनाई दी। तो उमरो अयार आंखें फाड़ फाड़ कर इस तरफ देखने लगा जहाँ से इसे आवाज़ सुनाई दी थी। इस तरफ दूर तक मैदान खाली था। मेरे सामने लेकिन मेरे सामने तो खाली मैदान के सिवा दूर दूर तक कुछ नहीं है। फिर तुम कहाँ हो? उमरो ने कहा। मैं तुमसे चंद कदम के फासले पर जमीन पर पड़ी हुई हूँ। मेरे करीब आओ उमरो, आवाज़ ने कहा। तो उमरो वाकई हैरान रह गया। आवाज़ इसे बेहद नज़दीक से सुनाई दे रही थी, लेकिन वहाँ ज़मीन खाली थी। इसने फौरन जंबील से खंजर इब्राहिमी निकाला और इसे दाएं हाथ में लेकर एहतियात से आगे बढ़ने लगा। बस उमरो, रुक जाओ, मैं तुम्हारे करीब ही पड़ी हूँ। अगर तुम और आगे बढ़े तो मुझसे ठोकर खाकर गिर पड़ोगे। लड़की की आवाज़ सुनाई दी तो उमरो रुक गया। तुम मुझे दिखाई क्यों नहीं दे रही? उमरो ने कहा। मैं शदीद ज़ख्मी हूँ उमरो, आवाज़ फिर सुनाई दी। मैं ये नहीं पूछ रहा कि तुम ज़ख्मी हो या नहीं, मैं पूछ रहा हूँ कि तुम मुझे दिखाई क्यों नहीं दे रही? उमरो ने झुंझलाए हुए लहजे में कहा। मैं गैबी हालत में हूँ उमरो, इसलिए मैं तुम्हें दिखाई नहीं दे रही, आवाज़ सुनाई दी। तो फिर मेरे सामने ज़ाहिर हो जाओ ताकि मैं तुम्हें देख सकूं। उमरो ने कहा। अगर मैं तुम्हारे सामने ज़ाहिर हो गई तो तुम डर जाओगे, आवाज़ सुनाई दी। क्या तुम भयानक बदरू हो जो मैं तुम्हें देखकर डर जाऊंगा? उमरो ने मुंह बनाते हुए कहा। नहीं, मैं बदरू नहीं हूँ, लेकिन मेरा ताल्लुक भूतों से है और तुम जानते हो कि भूत भयानक और डरावने होते हैं। मैं भूतों की मलिका सानीला हूँ, जिसे भूत नगरी में सबसे ज़्यादा भयानक और खौफनाक समझा जाता है। मुझे यकीन है कि अगर मैं तुम्हारे सामने आ गई तो तुम खौफ से बेहोश हो जाओगे, आवाज़ ने कहा। तो भूतों का नाम सुनकर उमरों के चेहरे पर सचमुच खौफ लहराने लगा। अरे बाप रे, अगर तुम्हारा ताल्लुक भूतों से है तो फिर मुझे फौरन यहाँ से भाग जाना चाहिए, उमरों ने बौखलाए हुए लहजे में कहा। अगर तुम भाग गए तो मेरा इलाज कौन करेगा? उमरो यार, मैं बेहद ज़ख्मी हूँ और मेरा इलाज सिर्फ तुम ही कर सकते हो, भूतों की मलिका सानीला ने कहा। मैं तुम्हारा इलाज कर सकता हूँ? क्या मतलब? क्या मैं तुम्हें कोई हकीम नज़र आता हूँ? उमरो ने कहा। तुम्हारे पास एक ख़ास चीज़ है उमरो,
اگر تم اس چیز کو پانی میں گھول کر مجھے پلا دو گے تو میرے زخم ختم ہو جائیں گے اور میں لمحوں میں ٹھیک ہو جاؤں گی۔ ملکہ سانیلا نے کہا، کس چیز کی بات کر رہی ہو تم؟ عمرو نے چونک کر پوچھا۔ گلاب موتی کی، ملکہ سانیلا نے کہا تو عمرو عیار بے اختیار اچھل پڑا۔ گلاب موتی؟ عمرو کے منہ سے نکلا۔ اس کے پاس واقعی ایک گلابی رنگ کا اخروٹ جتنا بڑا موتی تھا جو گلاب کی شکل میں کھلا ہوا تھا۔ یہ موتی اس نے پرستان کے ایک جادوگر دیو کو ہلاک کر کے حاصل کیا تھا۔ اس موتی کے بارے میں عمرو عیار کو بتایا گیا تھا کہ اس کی قیمت اس دور کے 7 بادشاہوں کے خزانوں سے بھی کہیں زیادہ ہے، جس کی وجہ سے عمرو عیار اس موتی کو اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز رکھتا تھا۔ گلاب موتی کے بارے میں عمرو عیار کو ایک مرتبہ سنہری تختی نے یہ بھی بتایا تھا کہ اگر اس گلابی موتی کو پانی میں گھول کر کسی مرتے ہوئے انسان کو پلایا جائے تو وہ بھی جی اٹھتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ سنہری تختی نے عمرو کو یہ بھی بتا دیا تھا کہ ایک مرتبہ گلاب موتی پانی میں گھلنے کے بعد اپنی ساری چمک دھمک کھو بیٹھے گا اور اس کی قیمت کوڑیوں کی بھی نہیں رہ جائے گی، جس کی وجہ سے عمرو گلاب موتی کو غلطی سے بھی زنبیل سے نہیں نکالتا تھا کہ کہیں اس پر پانی کی کوئی بوند نہ پڑ جائے اور اس کا بیش قیمت موتی بے مول ہو کر رہ جائے۔ یہی وجہ تھی کہ وہ ملکہ سانیلا سے گلابی موتی کا نام سن کر بری طرح سے اچھل پڑا تھا۔ ہاں عمرو، تمہارے پاس جو گلاب موتی ہے مجھے وہ پانی میں گھول کر پلا دو، میرے جسم کے سارے زخم ختم ہو جائیں گے اور مجھے نئی زندگی مل جائے گی۔ اگر سورج ڈھلنے تک تم نے مجھے گلاب موتی پانی میں گھول کر نہ پلایا تو میں ہمیشہ کے لیے فنا ہو جاؤں گی، اور اگر میں فنا ہو گئی تو میرے ساتھ ساتھ میری بھوت نگری کے تمام بھوت بھی فنا ہو جائیں گے جو صرف میرے ساتھ زندہ ہیں۔ ملکہ سانیلا نے کہا، مگر تم سے کس نے کہا ہے کہ میرے پاس گلاب موتی ہے اور تم میرے بارے میں کیسے جانتی ہو؟ عمرو نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، مجھے تمہارے بارے میں پاتال کے کالے بونے نے بتایا ہے۔ عمرو عیار، میں اس کی مدد سے اسی حالت میں یہاں آئی ہوں تاکہ میں آسانی سے تم تک پہنچ سکوں اور تم سے مدد حاصل کر سکوں۔ وہ باخبر بونا ہے اور اسے ہر بات کا علم ہے، ملکہ سانیلا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ مگر تمہیں کیا ہوا ہے؟ تم اس قدر زخمی کیوں ہو؟ عمرو نے پوچھا۔ میں زمین کے نیچے جہاں رہتی ہوں وہاں بہت سے قدرتی غار ہیں۔ ایک روز میں اپنے غار میں آرام کر رہی تھی کہ زمین کے دباؤ کی وجہ سے وہ غار مجھ پر گر گیا۔ میں اس غار میں دب کر ہلاک ہونے سے تو بچ گئی مگر شدید زخمی ہو گئی تھی۔ میرے زخموں کا علاج پاتال کا کالا بونا ہی کر رہا تھا مگر اسے کامیابی نہیں ہوئی اور میرے زخم دن بدن خراب ہوتے جا رہے تھے، جس کی وجہ سے اس نے حساب لگایا تو اسے معلوم ہوا کہ میرے زخموں کا علاج صرف گلاب موتی ہے اور وہ گلاب موتی تمہارے پاس ہے۔ کالے بونے نے مجھے بتایا تھا کہ عمرو عیار لالچی ضرور ہے مگر وہ بے حد ہمدرد انسان ہے۔ مظلوموں کی مدد کرنا اور بیماروں کو شفا دلانا وہ اپنا فرض سمجھتا ہے۔ کالے بونے نے اپنے علم سے تمہارے بارے میں معلوم کیا تو تم ان پہاڑیوں میں موجود تھے، جس پر کالے بونے نے مجھے ساری بات سمجھا کر یہاں بھیج دیا تھا۔ مگر سانیلا نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، وہ تو ٹھیک ہے لیکن کالے بونے کو غلط فہمی ہوئی ہے، میرے پاس گلاب نام کا کوئی موتی نہیں ہے۔ تم ایسا کرو، میرے سامنے ظاہر ہو جاؤ، میں تمہارے زخموں کو دیکھتا ہوں، ہو سکتا ہے ان کا میں کسی اور دوا سے علاج کر دوں اور تم شفا یاب ہو جاؤ۔ عمرو نے کہا، نہیں عمرو، میں یہاں ظاہر نہیں ہو سکتی۔ ملکہ سانیلا نے کہا، وہ کیوں؟ عمرو نے فوراً پوچھا۔ میرا تعلق بھوتوں سے ہے، انسانی دنیا یا زمین کی سطح پر مجھے زخمی حالت میں نمودار ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر میں اسی حالت میں زمین کی سطح پر کسی بھی جگہ نمودار ہوئی تو اسی لمحے جل کر راکھ ہو جاؤں گی۔ ہاں اگر میں گلاب موتی کا پانی پی لوں گی اور میرے زخم ختم ہو جائیں گے تو پھر میں تمہارے سامنے آ جاؤں گی۔ ملکہ سانیلا نے کہا، اوہ تو یہ بات ہے، تم مجھے اپنے زخموں کی تفصیل بتا دو، میں کوئی نہ کوئی حل بتا دوں گا۔ عمرو نے کہا، زخموں سے میرا سارا جسم بھرا ہوا ہے جس کی وجہ سے میرا جسم گل سڑ رہا ہے۔ ایسا سمجھ لو جیسے کوئی انسان آگ میں زندہ جل گیا ہو۔
اور اس کی ساری کھال اور گوشت جل کر سیاہ ہو گیا ہو، وہی حال میرا ہے۔ ملکہ سانیلا نے کہا، تم بھوتوں کی ملکہ ہو، کیا تمہارے جسم پر گوشت اور کھال بھی ہے؟ عمرو نے پوچھا۔ نہیں، ہم ہوائی مخلوق ہوتی ہیں، نہ ہمارے جسم پر کھال ہے، نہ گوشت اور نہ ہی ہڈیاں ہوتی ہیں۔ ملکہ سانیلا نے کہا، اوہ، اگر تمہاری ہڈیاں اور گوشت ہے ہی نہیں تو میں تمہارا علاج کیا کروں گا؟ عمرو نے منہ بنا کر کہا، اسی لیے تو کہہ رہی ہوں کہ تم مجھے گلاب موتی کا پانی کھول کر پلا دو، میں اسی لمحے تندرست ہو جاؤں گی۔ ملکہ سانیلا نے کہا، پھر وہی بات، جب میں کہہ رہا ہوں کہ میرے پاس گلاب موتی نہیں ہے تو تم میری بات کا یقین کیوں نہیں کر رہی ہو؟ عمرو نے سر جھٹک کر کہا، کالا بونا غلط نہیں کہہ سکتا، اس کے کہنے کے مطابق گلاب موتی تمہارے پاس ہی ہے۔ ملکہ سانیلا نے کہا، کالے بونے نے کہہ دیا تو کیا اس کی بات درست ہو گئی؟ عمرو نے غصیلے لہجے میں کہا۔ وہ ملکہ سانیلا کو کسی بھی حالت میں گلاب موتی نہیں دینا چاہتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اگر اس نے گلاب موتی کو پانی میں گھول دیا تو اس کی ساری قیمت ختم ہو جائے گی۔ اس کی بات سن کر غیبی حالت میں موجود بھوتوں کی ملکہ سانیلا خاموش ہو گئی تھی، جیسے وہ سمجھ ہی نہ پا رہی ہو کہ وہ کیا کہے۔ ٹھیک ہے عمرو عیار، اگر تم مجھے گلاب موتی نہیں دینا چاہتے تو نہ دو، میں یہیں پڑی تڑپ تڑپ کر فنا ہو جاؤں گی۔ میں سوچ رہی تھی کہ اگر تم گلاب موتی مجھے دے دو گے اور میں اس سے تندرست ہو جاؤں گی تو میں تمہیں 7 ایسے گلاب ہیروں کا پتہ بتا دوں گی جن کی قیمت تمہارے گلاب موتی سے ہزاروں گنا زیادہ ہے۔ ملکہ سانیلا کی تھکی تھکی آواز سنائی دی۔ گلاب ہیروں کا سن کر عمرو ایک بار پھر اچھل پڑا۔ گلاب ہیرے؟ عمرو یار کے منہ سے نکلا۔ ہاں عمرو یار، میں 7 گلاب ہیروں کے بارے میں جانتی ہوں کہ وہ کہاں ہیں، اور میں تمہیں یہ بھی بتا دوں کہ ایک گلاب ہیرے کی قیمت تمہارے گلاب ہیرے سے کئی گنا زیادہ ہے، 10 بادشاہوں کے خزانوں سے بھی کہیں زیادہ ہے۔ ملکہ سانیلا نے کہا تو عمرو یار کا چہرہ ٹماٹر کی طرح سرخ ہوتا چلا گیا۔ اوہو، کہاں ہے گلاب ہیرے؟ مجھے بتاؤ ملکہ سانیلا۔ میں عمرو نے مسرت بھلے لہجے میں کہا، جب تم مجھے گلاب موتی دینے کے لیے رضامند نہیں ہو رہے تو میں تمہیں گلاب ہیروں کے بارے میں کیوں بتاؤں؟ ملکہ سانیلا نے ناراض لہجے میں کہا، دیکھو ملکہ سانیلا، تم بری طرح سے زخمی ہو اور تم نے خود کہا ہے کہ تم سورج ڈھلتے ہی ہلاک ہو جاؤ گی۔ ہلاک ہونے سے پہلے اگر تم مجھے گلاب ہیروں کے بارے میں بتا دو گی تو یہ تمہارا مجھ پر ہی نہیں پوری دنیا کے انسانوں پر احسان ہوگا۔ میں ان ہیروں کو حاصل کر کے انسانیت کی بھلائی کا کام کروں گا۔ میں رہتی دنیا تک تمہارا نام زندہ رکھوں گا۔ عمرو نے کہا۔ اس کے لہجے میں لالچ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا۔ مجھے اپنا نام زندہ نہیں رکھنا، میں خود زندہ رہنا چاہتی ہوں، ملکہ سانیلا نے غصیلے لہجے میں کہا۔ لیکن تمہیں زندہ رکھنے کے لیے میں گلاب موتی کہاں سے لاؤں؟ عمرو نے پریشان ہوتے ہوئے کہا۔ یہ میں نہیں جانتی، اگر تم 7 گلاب ہیرے حاصل کرنا چاہتے ہو تو پہلے مجھے گلاب موتی لا کر دو، ملکہ سانیلا نے کہا۔ تو عمرو نے غصے اور پریشانی کے عالم میں ہونٹ بھینچ لیے۔ تو تم مجھے گلاب ہیروں کے بارے میں نہیں بتاؤ گی؟ عمرو نے غرا کر کہا۔ نہیں، گلاب موتی حاصل کیے بغیر میں نہیں بتاؤں گی، ملکہ سانیلا نے بھی غصیلے لہجے میں کہا۔ تو عمرو دل ملا کر رہ گیا۔ ملکہ سانیلا غائب تھی۔ اگر وہ عمرو کے سامنے ہوتی تو عمرو کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ ملکہ سانیلا کی گردن پر خنجر ابراہیمی رکھ کر اس سے گلاب ہیروں کے بارے میں اگلوا لیتا۔ ٹھیک ہے ملکہ سانیلا، میں تمہیں گلاب موتی دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن اس کے لیے تمہیں میری ایک شرط ماننا ہوگی۔ عمرو نے کافی دیر سوچنے کے بعد کہا۔ کیسی شرط؟ ملکہ سانیلا نے کہا۔ پہلے مجھے گلاب ہیروں کے بارے میں تمہیں بتانا ہوگا کہ وہ کہاں ہیں اور میں انہیں کیسے حاصل کر سکتا ہوں۔ میں ان ہیروں کو حاصل کر کے یہاں آؤں گا اور پھر اپنے ہاتھوں سے گلاب موتی کو پانی میں گھول کر تمہیں پلا دوں گا۔ عمرو نے کہا۔ مجھ سے عیاری مت کرو عمرو یار، تم چاہتے ہو کہ میں تمہاری عیاری میں آ کر تمہیں گلاب ہیروں کے بارے میں بتا دوں اور تم جا کر ان ہیروں کو حاصل کر لو اور میں یہاں تمہارے انتظار میں پڑے پڑے ہلاک ہو جاؤں، ملکہ سانیلا نے کہا۔
تو عمروں نے بے اختیار ہونٹ بیچ لیے۔ ملکہ ثانیہ ضرورت سے زیادہ ہی عقل مند تھی، جو عمروں کی عیاری کو بھانپ گئی تھی۔ ٹھیک ہے، مت بتاؤ گلاب ہیروں کے بارے میں، مجھے کیا، تم خود ہی یہاں تڑپ تڑپ کر فنا ہو جاؤ گی۔ عمروں نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ تو تم مجھے گلاب موتی نہیں دینا چاہتے؟ ملکہ ثانیہ نے کہا۔ نہیں، کبھی نہیں۔ عمروں نے اٹل لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، تمہاری مرضی، تم جاؤ یہاں سے۔ میری قسمت میں اگر فنا ہونا ہی ہے تو میں کیا کر سکتی ہوں؟ ملکہ ثانیہ نے مایوسی کے عالم میں کہا۔ تو عمرو عیار کا دل چاہا کہ وہ اپنا سر پیٹ لے۔ ملکہ ثانیہ کسی بھی طرح اس کی عیاری کے جال میں نہیں آ رہی تھی۔ کیا یہ تمہارا آخری فیصلہ ہے؟ عمروں نے ہونٹ بھیجتے ہوئے کہا۔ ہاں، لیکن ایک صورت ہو سکتی ہے، اچانک ملکہ ثانیہ نے کہا۔ تو عمرو چونک پڑا۔ کیسی صورت؟ عمروں نے جلدی سے پوچھا۔ اگر تم اپنی مقدس کتاب کی قسم کھا کر مجھ سے وعدہ کرو کہ اگر میں تمہیں 7 گلاب ہیروں کا پتہ بتا دوں تو تم ان کو حاصل کر کے یہاں واپس ضرور آؤ گے اور مجھے گلاب موتی دے دو گے، تو میں تمہاری بات مان سکتی ہوں۔ ملکہ ثانیہ نے کہا۔ تو عمرو تل ملا کر رہ گیا۔ میں وعدہ کر سکتا ہوں مگر مقدس کتاب کی قسم نہیں کھا سکتا، عمرو عیار نے سرد لہجے میں کہا۔ تو پھر جاؤ، مجھے واقعی تمہاری کوئی ضرورت نہیں، ملکہ ثانیہ نے کہا۔ تو عمرو غصے سے بل کھا کر رہ گیا۔ وہ چند لمحے سوچتا رہا، پھر اس نے کچھ سوچ کر زنبیل سے سلیمانی چادر نکالی اور اپنے کاندھوں پر ڈال کر غائب ہو گیا۔ غائب ہونے کے بعد اس نے زنبیل سے سنہری تختی نکالی اور اس سے ملکہ ثانیہ کی سچائی اور گلاب ہیروں کے بارے میں پوچھا۔ تو سنہری تختی پر فوراً سیاہ حروف ور آئے، جس پر لکھا تھا کہ ملکہ ثانیہ کی ہر بات سچ ہے اور گلاب ہیروں کے بارے میں صرف وہی جانتی ہے۔ اگر عمرو عیار گلاب ہیرے حاصل کرنا چاہتا ہے تو اسے ملکہ ثانیہ کی مدد کرنا ہوگی، ورنہ وہ گلاب ہیروں کے بارے میں کبھی کچھ نہیں جان سکے گا، نہ اس سلسلے میں سنہری تختی اس کی کوئی رہنمائی کرے گی۔ عمرو نے زنبیل سے بولنے والی گڑیا نکالی، مگر بولنے والی گڑیا کے بھی وہی الفاظ تھے جو سنہری تختی کے تھے۔ پھر عمرو عیار نے زنبیل کے محافظ بونے سے پوچھا۔ زنبیل کے محافظ بونے نے بھی عمرو کو یہی جواب دیا۔ ساتھ ہی اس نے کہا کہ عمرو عیار ایک مظلوم کی مدد کرنے سے کترا رہا ہے۔ اگر اس نے ملکہ ثانیہ کی مدد نہ کی اور ملکہ ثانیہ ہلاک ہو گئی تو عمرو کی زنبیل کے سارے خزانے غائب ہو جائیں گے اور اس کی زنبیل کے ساتھ ساتھ زنبیل میں موجود تمام کراماتی چیزیں بھی بے اثر ہو جائیں گی۔ زنبیل کے محافظ بونے کی یہ بات سن کر عمرو پریشان ہو گیا۔ اب وہ ملکہ ثانیہ کی بات ماننے پر مجبور ہو گیا تھا، ورنہ وہ اپنی زنبیل اور زنبیل میں موجود اپنی دولت سے ہاتھ دھو بیٹھتا۔ وہ کچھ دیر سوچتا رہا، پھر اس نے کاندھوں سے سلیمانی چادر اتاری اور ظاہر ہو گیا۔ تم ابھی یہیں ہو؟ میں تو سوچ رہی تھی کہ تم یہاں سے جا چکے ہو۔ عمرو عیار کے ظاہر ہوتے ہی ملکہ ثانیہ نے کہا۔ ملکہ ثانیہ، مجھے ان 7 گلاب ہیروں کے بارے میں بتاؤ جن کے بارے میں صرف تم جانتی ہو۔ میں پہلے وہ 7 گلاب ہیرے حاصل کروں گا اور اس کے بعد واپس آ کر تمہیں گلاب موتی دے دوں گا۔ اس کے لیے میں مقدس کتاب کی قسم کھا کر وعدہ کرتا ہوں۔ عمرو نے بے چارگی کے عالم میں کہا۔ اوہو، تم نے مقدس کتاب کی قسم کھائی ہے، اب تمہیں ہر صورت مجھے گلاب موتی دینا ہی پڑے گا۔ میں جانتی ہوں مقدس کتاب کی قسم کھانے کے بعد تم اپنے وعدے سے نہیں پھر سکتے۔ اس کی بات سن کر ملکہ ثانیہ نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ اس کے لہجے میں بے پناہ جوش تھا۔ اگر یقین ہے تو بتاؤ کہاں ہیں گلاب ہیرے؟ عمرو نے رونی سی صورت بنا کر کہا۔ یہاں سے 1000 کوس دور ساری نامی وادی ہے، وہاں ایک بہت بڑا سبز رنگ کا کنواں ہے جس میں نیلے رنگ کا خوفناک دیو رہتا ہے۔ نیلا دیو آدم خور ہے، وہ جادو بھی جانتا ہے۔ جادو کے زور سے خوبصورت لڑکیوں کو ساری وادی میں بلا لیتا ہے اور پھر ان پر نیند طاری کر دیتا ہے۔ نیند کے عالم میں وہ لڑکی کنویں کے منڈھیر پر چڑھ کر خود ہی کنویں میں چھلانگ لگا دیتی ہے اور ہلاک ہو جاتی ہے، اور اس ہلاک ہونے والی لڑکی کو نیلا دیو کھا جاتا ہے۔ وہ چونکہ خود کنویں سے باہر نہیں آ سکتا اور نہ ہی اسے اپنے ہاتھوں سے کسی لڑکی کو ہلاک کرنے کی اجازت ہے، اس لیے وہ ایسا ہی کرتا ہے
जैसा कि मैंने बताया है। 7 गुलाब हीरे इसी नीले देव के पास हैं। अगर तुम इस कुएं तक पहुंचकर किसी लड़की की जान बचा लो और कुएं में आग लगा दो, तो नीला देव इस आग में जिंदा जलकर हलाक हो जाएगा। नीले देव के हलाक होते ही तुम कुएं में उतर जाना। कुएं की तह में तुम्हें वो 7 हीरे मिल जाएंगे। मलिका सानिला ने उमरों को बताया। वो सब्ज कुआं कहाँ है और मैं वहां कैसे पहुंच सकता हूँ? उमरों ने पूछा। तुम्हारा ये काम मैं आसान कर सकती हूँ उमरो अयार। तुम आंखें बंद करोगे, मैं तुम्हें सारी नामी वादी में पहुंचा दूंगी। वहां नीले देव ने जादू के जोर से मुल्क तौरान की शहजादी रेशम को बुला रखा है, जो नींद के आलम में कुएं की तरफ बढ़ रही है। वहां जाकर इसकी जान भी बचा लो और नीले देव को हलाक भी कर दो। मलिका सानिला ने कहा। ओह ठीक है, जल्दी करो। मुझे तुम फौरन सब्ज कुएं तक पहुंचा दो। ऐसा ना हो कि शहजादी रेशम कुएं में कूद जाए और हलाक हो जाए, उमरों ने कहा। साथ ही इसने आंखें भी बंद कर ली। इसी लम्हे इसे एक झटका लगा और एक लम्हे के लिए उमरों को यूं लगा जैसे इसके कदमों के नीचे से जमीन गायब हो गई हो। वो लड़खड़ा गया, मगर दूसरे ही लम्हे इसके पैरों के नीचे ठोस जमीन आ गई, तो वो गिरते गिरते संभल गया। इसने आंखें खोली तो खुद को बदली हुई जगह पर देखकर चौंक पड़ा। इसके सामने एक सुरमई रंग की बहुत बड़ी वादी थी। सामने एक बड़ा सा कुआं था, जिसकी मुंडेर खासी बुलंद थी। कुएं के गिर्द सीढ़ियां बनी हुई थीं। उमरों ने देखा एक निहायत खूबसूरत लड़की, जिसने स्याह रंग का चमकदार लिबास पहना हुआ था, कुएं की सीढ़ियां चढ़ रही है। इसका अंदाज ऐसा था जैसे वो नींद के आलम में सीढ़ियां चढ़ती जा रही हो। उमरों समझ गया कि वो लड़की शहजादी रेशम है, जिसे कुएं के नीले देव ने जादू के जोर से वहां बुलाया होगा। और अब शहजादी रेशम नींद के आलम में सीढ़ियां चढ़ती हुई कुएं की मुंडेर की तरफ बढ़ रही है। वो काफी सीढ़ियां चढ़ चुकी थी। शहजादी रेशम, रुक जाओ। शहजादी रेशम, आगे मत बढ़ो, उमरों ने जोर से इसे पुकारते हुए कहा। लेकिन शहजादी रेशम जैसे इसकी आवाज सुन ही नहीं रही थी। वो सीढ़ियां चढ़कर कुएं की मुंडेर पर खड़ी हो गई थी। ये देखकर उमरो अयार बौखला गया और भागता हुआ कुएं की तरफ बढ़ने लगा। वो छलांगे लगाता हुआ सीढ़ियां चढ़ रहा था। फिर जैसे ही इसने आखिरी सीढ़ी पर कदम रखा, इसी लम्हे मुंडेर पर खड़ी शहजादी रेशम ने कुएं में छलांग लगा दी। इसे कुएं में कूदते देखकर उमरो बिजली की सी तेजी से उछलकर कुएं की मुंडेर पर आ गया। इसने कुएं में गिरती हुई शहजादी रेशम पर झपट्टा मारकर इसका दायां हाथ पकड़ लिया, जिससे शहजादी रेशम को एक जोरदार झटका लगा और वो कुएं में गिरने से रुक गई। अब सूरत हाल ये थी कि उमरो कुएं की मुंडेर पर झुका हुआ था। इसके दाएं हाथ में शहजादी रेशम का दायां हाथ था और वो हवा में लटक रही थी। इसकी आंखें बंद थी। फिर अचानक उमरो की नजर कुएं में मौजूद एक देव पर पड़ी। देव बेहद खौफनाक था। इसका रंग नीला था। इसके सर पर 2 बड़े बड़े सींग भी थे। इसकी आंखें बड़ी बड़ी और सर्द थी। इस देव की घनी मूछें भी थी और इसका मुंह खुला हुआ था। देव के मुंह में 2 नोकीले दांत थे और इसकी जबान सुर्ख थी। वो कुएं में तैरता हुआ ऊपर आ रहा था। इस देव के हलक से निकलने वाली गुर्राहटें बेहद खौफनाक थी। नीले देव को ऊपर उठते देखकर उमरों ने अपना दूसरा हाथ बढ़ाकर शहजादी रेशम का दूसरा हाथ पकड़ा और इसे जोर लगाकर ऊपर खींच लिया। इससे पहले कि नीला देव ऊपर आता, उमरों ने शहजादी रेशम को मुंडेर पर लाकर पीछे खींच लिया। जैसे ही उमरों ने शहजादी रेशम को कुएं से बाहर निकाला, कुएं में मौजूद नीला देव खौफनाक आवाज में गरजने लगा। वो चूंकि कुएं से बाहर नहीं आ सकता था, इसलिए कुएं में ही खौफनाक आवाजों में गरजना शुरू हो गया था। उमरों ने शहजादी रेशम को अपनी जंबील में डाल लिया। अब इसके चेहरे पर गहरा सुकून आ गया था। इसने निहायत तेज रफ्तारी का मुजाहरा करके शहजादी रेशम को यकीनी मौत से बचा लिया था। जितना गरजना है गरज लो आदमखोर देव, मैं अभी तुम्हारा इंतजाम करता हूँ, उमरों ने गुर्राते हुए कहा। इसने जंबील से 2 स्याह रंग की लकड़ियां निकाली। ये तिलिस्मी लकड़ियां थीं, जिन्हें जलाकर उमरों अगर किसी बहुत बड़ी वादी में भी फेंक देता, तो वादी में हर तरफ आग भड़क उठती और इसके शोले आसमान से बातें करने लगते। उमरों ने इन लकड़ियों को आपस में जोर से रगड़ा तो लकड़ियों के सिरों पर यखलक आग जल गई। उमरों ने आग जलते ही इन दोनों लकड़ियों को कुएं में उछाल दिया। जलती हुई लकड़ियां कुएं में गिरी
और फिर अचानक कुआं जैसे खौफनाक आग से भर गया। आग के शोले कुएं से बाहर आ रहे थे। कुएं में मौजूद नीला देव आग में बुरी तरह जलते हुए चिंगाड़ने लगा, मगर खौफनाक आग ने इसे चंद ही लम्हों में जलाकर राख बना दिया। जैसे ही नीला देव जलकर हलाक हुआ, कुएं की आग यकलक बुझ गई। उमरों ने कुएं की मुंडेर पर आकर कुएं में झांका तो इसे नीचे नीले देव की जलती हुई लाश पड़ी नजर आई। उमरों ने जंबील से सुनहरी चप्पलें निकाल कर पहनी और कुएं में कूद गया। इसे नीले देव के पास अखरोट से बड़े सुर्ख रंग के 7 हीरे दिखाई दिए, जो गुलाब की शक्ल के थे। उमरों इन हीरों पर टूट पड़ा। 7 गुलाब हीरे पाकर वो बेहद खुश था। इसने गुलाब हीरे जंबील में डाले और फिर इसने जंबील से तिलिस्मी अंगूठी निकालकर दाएं हाथ की उंगली में पहनी और इसकी मदद से इस मैदान में वापस आ गया, जहां मलिका सानीला गैबी हालत में इसे मिली थी। तुम आ गए उमरो अयार। उमरो जैसे ही इस जगह नमूदार हुआ जहां भूतों की मलिका सानीला मौजूद थी, मलिका सानीला ने इसे मुखातिब होकर कहा। हाँ, उमरो ने कहा। क्या गुलाब हीरे तुम्हें मिल गए हैं? मलिका सानीला ने कहा। हाँ, मिल गए हैं। उमरो ने बेजारी से लहजे में कहा। तो फिर अपना वादा पूरा करो और मुझे गुलाब मोती पानी में घोलकर दे दो, ताकि मैं भी मुसीबतों से निजात हासिल कर लूँ। मलिका सानीला ने इल्तिजाई लहजे में कहा। गुलाब मोती तो मैं तुम्हें दे दूँ, मगर यहाँ तो उजाड़ बेयाबान इलाका है। मैं तुम्हारे लिए पानी कहाँ से लाऊंगा? उमरों ने कहा। तुम फिक्र मत करो, पानी में ला देती हूँ। मलिका सानीला ने कहा। इसी लम्हे झमाका सा हुआ और जमीन पर मिट्टी का एक कटोरा नजर आने लगा, जिसमें पानी भरा हुआ था। उमरों ने मायूसी से सर झटका और झुककर नीचे बैठ गया। इसने जंबील से गुलाब मोती निकाला, जो सुर्ख रंग का था और वाकई किसी गुलाब की तरह खिला हुआ था। उमरों कुछ देर हसरत ज़दा नजरों से गुलाब मोती को देखता रहा। फिर इसने रोनी सी सूरत बनाकर गुलाब मोती पानी के कटोरे में डाल दिया। जैसे ही गुलाब मोती कटोरे में गिरा, इसने अपना रंग छोड़ना शुरू कर दिया। देखते ही देखते पानी खून की तरह सुर्ख हो गया। फिर कटोरा खुद ब खुद उठा और तिरछा हो गया। यूं लग रहा था जैसे कोई कटोरे से पानी पी रहा हो। देखते ही देखते कटोरे से पानी खत्म हो गया और कटोरे में बेरंग का मोती रह गया, जिसकी चमक भी खत्म हो गई थी। मैं ठीक हो गई हूँ। मेरे सारे जख्म खत्म हो गए हैं उमरो यार। मैं ठीक हो गई हूँ। अचानक मलिका सानीला की आवाज़ सुनाई दी। फिर जमाका हुआ और उमरों के सामने एक भयानक शक्ल वाली औरत नमूदार हो गई, जिसकी स्याह और खौफनाक शक्ल देखकर उमरों डर गया। तो तुम मलिका सानीला हो? उमरों ने हकलाते हुए कहा। हाँ, मैं ही मलिका सानीला हूँ, इसने भयानकपन से कहा। अरे बाप रे, तुम तो बेहद खौफनाक हो। जाओ जाओ यहाँ से, मैं तुम्हारी शक्ल नहीं देख सकता। उमरों ने कहा। देखा, मैंने कहा था ना कि तुम मेरी शक्ल देखकर डर जाओगे, मलिका सानीला ने कहा, और फिर वो कहकहे लगाती हुई गायब हो गई। इसे गायब होते देखकर उमरों ने सुकून का सांस लिया। खाली कटोरा और इसमें मौजूद बेरंगा गुलाब मोती उमरों के सामने पड़ा था, जिसके बेमोल हो जाने का उमरों को बेहद दुख हो रहा था। मगर वो ये सोचकर मुतमईन हो गया कि एक गुलाब मोती के बदले में इसे इस मोती की कीमत से कहीं ज्यादा 7 कीमती गुलाब हीरे मिल गए थे। उमरों की जमीन में शहजादी रेशम बंद थी। अब उमरों सोच रहा था कि वो मुल्क तुरान जाए और वहां जाकर तुरान के बादशाह से मिलकर शहजादी रेशम को इसके हवाले कर दे, जो यकीनन अपनी बेटी की गुमशुदगी से परेशान होगा। उमरों ने सोचा, जब वो तुरान के बादशाह को बताएगा कि वो शहजादी रेशम को एक आदमखोर देव से बचाकर लाया है, तो बादशाह इससे बेहद खुश होगा। वो अपनी बेटी की जिंदगी बच जाने की खुशी में इसे मालामाल कर देगा। ये सोचकर उमरों तिलिस्मी अंगूठी की मदद से मुल्क तुरान जाने के लिए गायब हो गया। तो दोस्तों, कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लें और कमेंट्स में अपनी आरा से भी आगाह कीजिएगा। तो मिलते हैं इसी तरह की एक नई कहानी, एक नए किस्से के साथ। अल्लाह हाफिज़।